बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम क्लास 10th के मैथ्स के उर्दू मीडियम के टॉपिक हकीकी अदाद के एक इम्पोर्टेंट पॉइंट गैर नातिक अदद को साबित करना सीखेंगे। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे सवाल 2 मार्क्स से पूछे जाते हैं। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं एक अक़वाल ज़रीन के साथ। यहाँ पर अक़वाल ज़रीन है, माफ़ी मांगने का मतलब ये नहीं होता कि हम गलत और वो सही हैं, बल्कि असल मतलब ये है कि हम में रिश्ता निभाने की सलाहियत उनसे ज़्यादा है। तो लीजिए यहाँ पर पहला सवाल है, साबित कीजिए कि 5 जमा जज़र 3 गैर नातिक अदद है। सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए कि ये जो दिया गया है 5 जमा जज़र 3 उसको फ़र्ज़ करेंगे कि एक नातिक अदद है। तो लीजिए फ़र्ज़ कीजिए कि जो दिया गया है 5 जमा जज़र 3 एक नातिक अदद है। यानी यहाँ पर हमें लेना होगा 5 जमा जज़र 3 बराबर a बटा b लेंगे। यहाँ पर a और b ये ताल्लुक़ रखते हैं z से। z का मतलब सही अदद, जिसमें b गैर मसावी है सिफर के। तो देखिए यहाँ पर ये 5 जमा जज़र 3 में जज़र 3 एक गैर नातिक अदद है, तो हमें चाहिए कि इसको अलग रखें। यानी जज़र 3 बराबर a बटा b और ये जमा 5 नफ़ी 5 हो जाएगा, इज़ इक्वल टू a नफ़ी, इसको आप ज़रब कर सकते हैं, 5 ज़रब b 5b हो जाएगा बटा b। और यहाँ पर जज़र 3, ये जो a नफ़ी 5b बटा b एक नातिक अदद है। यहाँ पर लिखेंगे हम a नफ़ी 5b बटा b एक नातिक अदद है, मगर ये जो जज़र 3 गैर नातिक अदद है, गैर नातिक अदद है। इसलिए जो दिया गया था 5 जमा जज़र 3, 5 जमा जज़र 3 एक गैर नातिक अदद है। इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन है, साबित कीजिए कि 3 नफ़ी जज़र 5 गैर नातिक अदद है। सबसे पहले हम यहाँ पर इसे फ़र्ज़ करेंगे, यानी फ़र्ज़ कीजिए कि 3 नफ़ी जज़र 5 एक नातिक अदद है। इसलिए यहाँ पर हम 3 नफ़ी जज़र 5 बराबर a बटा b लेंगे, जिसमें a b ये ताल्लुक़ रखेंगे z से, जहाँ b गैर मसावी होगा सिफर के। तो देखिए यहाँ पर ये जज़र 5 एक गैर नातिक अदद है, तो उसको अलग रखते हैं। नफ़ी जज़र 5 बराबर a बटा b और ये जमा 3 नफ़ी 3 हो जाएगा, इज़ इक्वल टू a नफ़ी ये 3 ज़रब b 3b बटे b हो जाएगा, और यहाँ पर ये जज़र 5। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ये जो a नफ़ी 3b बटे b एक नातिक अदद है, a नफ़ी 3b बटा b एक नातिक अदद है, मगर ये नफ़ी जज़र 5 एक गैर नातिक अदद है। नफ़ी जज़र 5 एक गैर नातिक अदद है, इसलिए जो दिया गया था 3 नफ़ी जज़र 5 3 नफ़ी जज़र 5 एक गैर नातिक अदद है। तो लीजिए आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन, साबित कीजिए कि जज़र 3 जमा 5 गैर नातिक अदद है। सबसे पहले हम इसे फ़र्ज़ करते हैं। फ़र्ज़ कीजिए कि जज़र 3 जमा 5
नातिक عدد ہے، تو اس لیے جذر 3 جمع 5 برابر اے بٹا بی لیں گے، جہاں پر اے بی اے تعلق رکھیں گے زد سے یعنی صحیح عدد سے، جہاں بی غیر مساوی ہوگا صفر کے۔ تو یہاں پر غیر ناطق عدد جذر 3 ہے تو اس کو الگ ہی رکھتے ہیں، یعنی جذر 3 برابر اے بٹا بی اور اے جمع 5 نفی 5 ہو گیا از اکول ٹو اے نفی اے 5 ضرب بی 5 بی ہو گیا بٹا بی، اور یہاں پر یہ جذر 3 یہاں پر ہم لکھیں گے یہ جو اے نفی 5 بی بٹا بی، اے نفی 5 بی بٹا بی ایک ناطق عدد ہے، مگر یہ جذر 3 ایک غیر ناطق عدد ہے، ایک غیر ناطق عدد ہے۔ اس لیے جو دیا گیا تھا جذر 3 جمع 5 ایک غیر ناطق عدد ہے۔ نیکسٹ کوشچن کو لیجئے، ثابت کیجئے کہ جذر 7 نفی 5 غیر ناطق عدد ہے۔ تو سب سے پہلے ہم اسے فرض کریں گے، فرض کیجئے کہ جو دیا گیا ہے جذر 7 نفی 5 ایک ناطق عدد ہے، اس لیے یہاں پر ہم اسے لیں گے جذر 7 نفی 5 برابر اے بٹا بی لیں گے، یعنی اے بی تعلق رکھیں گے صحیح عدد سے یعنی زد سے، جس میں بی غیر مساوی ہوگا صفر کے۔ یہاں پر جو کہ غیر ناطق عدد جذر 7 ہے تو اس کو الگ رکھتے ہیں، تو جذر 7 برابر اے بٹا بی اے نفی 5 جمع 5 ہو جائے گا از اکول ٹو یہ اے جمع اے 5 ضرب بی اے 5 بی ہو جائے گا اور یہ بٹا بی، اور یہاں پر یہ جذر 7، یعنی یہ جو اے جمع 5 بی بٹا بی ایک ناطق عدد ہے، اے جمع 5 بی بٹا بی ایک ناطق عدد ہے، مگر یہ جذر 7 ایک غیر ناطق عدد ہے، ایک غیر ناطق عدد ہے۔ اس لیے جو دیا گیا تھا جذر 7 نفی 5 ایک غیر ناطق عدد ہے۔ یہ 4 سوالات ایک ہی ٹائپ کے جو کہ ہم نے اس کو سالو کیے 1 بائی 1، مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو مکمل طور پر سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو یہ جو 5th کوشچن ہے، ثابت کیجئے کہ 2 نفی جذر 3 غیر ناطق عدد ہے، اس کو ایز اے ہوم ورک آپ ٹرائی کریں گے، اور اس کا جو بھی اس کا حل ہوگا، آنسر آئے گا، وہ اپنے میتھس ٹیچر کو آپ دکھائیں گے، بتائیں گے، اور یہ جو میتھڈ میں نے یہاں پر اپلائی کیا یہ آپ کو کیسے لگا اس کو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا دیں گے۔ تھینک یو۔